दानियल उसका चौथा बाब और उसकी 16वीं सादिया। बड़ी खूबसूरत बात है आज खुदा के कलाम में से करने की तो तालीम जो आज मैसेज के जरिए से डिलीवर होगी इसको ध्यान से सुनिए और खुदा आपको बड़ी बरकत देगा। दानियल 4 बाब उसकी 16वीं और 17वीं। उसका दिल इंसान का दिल ना रहे बल्कि उसको हैवान का दिल दिया जाता है और उस पर 7 दौर गुजर जाता है। और फिर इसकी 35 आयत में लिखा है और जमीन के तमाम बशिंदे नाचीज गिने जाते हैं और वो आसमानी लश्कर और अहले जमीन के साथ जो कुछ चाहता है करता है और कोई नहीं जो उसका हाथ रोक सके या उससे कहे कि तू क्या करता है। खुदावंद पापा अपने सुने जाने खुदावंद की बरकत शुक्रिया सर। मेरा जो आज का सब्जेक्ट है उसको हैवान का दिल दिया जाएगा। तो ये जो मैसेज है बहुत अहम मैसेज है इसलिए का, तो प्लीज इसको ध्यान से सुनिए। उसको हैवान का दिल दिया जाता है। ये नबूकदनेस्सर के ताल्लुक से आज खुदा के कलाम में से सीखेंगे। दानियल की किताब के अंदर खुदा ने दानियल के जरिए से नबूकदनेस्सर से कलाम किया कि इसको हैवान का दिल दिया जाए, क्योंकि खुदा पोटर है, हमली पोटर बनाता है इंसानों को। और क्योंकि खुदा ने इंसान को बनाया है और घर पे बनाया, अपनी शबीह पर बनाया और इंसान बेजा सवालात इंसान खुदा की जात पर उठाता है कि तूने मुझे क्यों ऐसा बनाया, तू क्यों ऐसा, तूने मुझे क्या बना डाला है, या तेरे तो हाथ नहीं, तू मुझसे मोहब्बत नहीं करता, तूने मुझे दुखों में डाल रखा है, बीमारियों के अंदर मैं मर रहा हूं, एरिया रगड़ के तकलीफ का बायस होता हूं। तो न सवाल जवाब उठाता है, बेजा सवालात खुदा की जात पर उठाता है, ऊपर बोलता है। दुनिया के लोग तो ये सवाल उठाते ही हैं, मगर आज बिलीवर की ईमानदार जो यीशु के लहू से जुड़े हुए हैं, उनकी लाइफ, उनकी जिंदगी का भी स्टाइल कुछ इसी तरह का हो गया है कि वो खुदा के खिलाफ बेजा सवालात करता है कि तुझे क्या बनाया, तूने क्यों मुझे ऐसा बनाया, तेरे तो हाथ ही नहीं, या तू मुझसे मोहब्बत नहीं करता, दुखों में डाल रखा है, क्या ये सारे दुख मेरे लिए ही हैं, और तू कहाँ है, तू है नहीं। और आज तो दुनिया के अंदर खुदा की जात को माना ही नहीं जाता, और बनी इसराइल के दौर के अंदर भी खुदा की जात को बनी इसराइल में छोड़ा, बुत परस्ती की और आइडल वर्शिप की गई और बुत परस्ती की गई। और जब ये सवाल खुदा की जात पर उठना शुरू हुए, कहने लगे लोग, बनी इसराइल के लोग, कि तूने हमें बनाया इसलिए है, इसलिए हम बदकारी हर किस्म की निकम्मी हरकतें कर रहे हैं। तो खुदा को ऐसा नहीं बनाता, खुदा ने हमें अच्छा बनाया, घर पे बनाया, खुदा की जात हमसे मोहब्बत करते हैं। इसलिए जब बेजा सवाल उठने लगे, लोग खुदा से दूर होने लगे, बुतों की परस्तिश, चांद की परस्तिश, सूरज देवताओं की परस्तिश, पागलों की वर्शिप होने लगी और लोग खुदा को छोड़कर गैर मबूदों के पीछे गैर मबूदों की वर्शिप करने लगे। तो तब खुदा ने हिस्से से कलाम किया, उसने कहा उठ कुम्हार के घर जा। कुम्हार यानी जो बर्तन बनाता है, मट्टी के बर्तन बनाता है, तो वहां मैं किससे कलाम करूंगा। तो जब वो गया जगह पर कुम्हार के घर, तो फिर लिखा है कि वहां पर कुम्हार मट्टी को लेता है, वो बर्तन बना रहा था मट्टी की। तो खुदा ने कहा इसी तरह मैंने भी इंसान को बनाता हूं, जिस तरह कुम्हार 2 तरह के बर्तन अपने घर में बनाता है, और तुम्हारे घर में 2 तरह के बर्तन बनते हैं, इज्जत का बर्तन और बेइज्जती का बर्तन।
لہذا خدا نے کہا میں بھی ایسے ہی ویسلز بناتا ہوں، برتن بناتا ہوں۔ خدا ہیمنلی یعنی پوٹر ہاؤس کے اندر، آسمانوں کے اندر انسانوں کو بناتا ہے، یا تو وسل آف آنر کے لیے بنتا ہے انسان، یا وسل آف ڈس آنر، یہ عزت کا برتن یا بےزتی کا برتن ہے۔ تو خدا لکھے انسان سے انتہا محبت کرتا ہے، اسے ہاتھوں سے بناتا ہے، پیار سے بناتا ہے، محبت سے بناتا ہے، اور مٹی سے ہی انسان کو بنایا گیا ہے، اور اس کے نفسوں کے اندر زندگی کا دم خدا نے ڈالا تو انسان جیتی جان ہوا، روح بدن جان کے اندر زندگی بسر کرتا ہے۔ جب روح اور جان جسم سے نکل جاتی ہے انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے خدا نے انسان سے انتہا محبت کی ہے، اور خدا کے پریڈیسٹینیشن کے علم کے اندر جانتا ہے۔ پریڈیسٹینیشن کا علم یعنی اس کا مطلب خدا پہلے سے یعنی ٹو ڈیسائیڈ بیفور ہینڈ، خدا آلریڈی پہلے سے جانتا ہے۔ خدا ہماری ذات سے واقف ہے، اور اس نے پہلے سے ہمیں جانا، پہلے سے مقرر کیا۔ یعنی خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ یہ سب کے خون کے وسیلہ سے اس نے پہلے سے ہمیں برگزیدہ کر رکھا ہے، اور کیونکہ اس نے لکھا ہے افسیوں کے خط کے اندر پہلے باب کے اندر، اب پڑھ سکتے ہیں گھر سے جا کر، اس کی 4 اور 5 آیت کے اندر لکھا ہے چنانچہ اس نے ہم کو بنائے عالم سے پیشتر سے چن لیا تاکہ ہم اس کے نزدیک محبت میں پاک اور بے عیب ہوں، اور اس نے اپنی مرضی کے نیک ارادے کے موافق لکھا ہمیں اپنے لیے بیشتر سے مقرر کیا ہوا ہے کہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے اس کے لاپالک بیٹے اور بیٹیاں ہو جائیں۔ تو یسوع کے وسیلہ سے اس نے لکھا بنائے عالم سے، جب عالم نہیں بنے تھے، کائنات کا وجود نہیں تھا، خدا نے مسیح میں مجھے اور آپ کو چن رکھا ہے، لہذا خدا سے محبت کرتا ہے۔ خدا نے چاہتا ہے کہ ہم عزت کے برتن ہوں، خدا تو عزت کا برتن بناتا ہے اور بےزتی کا بھی برتن بناتا ہے تاکہ اپنا نام دنیا کے اندر مشہور کرے۔ اور اگر جو لوگ یسوع مسیح کو قبول نہیں کرتے، خدا کی عبادت نہیں کرتے، خدا کی ورشپ نہیں کرتے، تو خدا ان کے دلوں کو سخت کر دیتا ہے تاکہ وہ خدا کی حضوری میں نہ آ سکے، اور وہ آتے بھی نہیں، دنیا کے اندر گم رہتے ہیں، سوئے رہتے ہیں، دنیا کی ایکٹیویٹی کے اندر کھوئے رہتے ہیں، دنیا اپنی زندگی کے اندر ہوتی ہے، لہذا وہ بےزتی کا برتن ہوتے ہیں۔ پھر ایسے خدا ایسی آنکھیں ہم پر نازل کرتا ہے تاکہ خدا آپ کے نام کو مشہور کرے، ظاہر کرے کہ میں ہوں۔ تو جیسے فارون جیسے لوگ ہوں، فیرو جیسے لوگ ہوں، لکھا 10 آفتیں وہاں پر خدا نے نازل کی، وہاں آفتیں نازل ہوئی تو سارا شہر تباہ ہو گیا، مصر بھی تباہ ہو گیا، مگر فارون بھی وہاں پر تباہ ہوا، کیونکہ وہ بےزتی کا برتن تھا۔ اس لیے خدا کی عزت کا برتن بناتا ہے، اور آج جو لوگ کلیسیا کے اندر ایماندار خدا کی حضوری میں نظر آتے ہیں وہ عزت کا برتن ہے۔ تو جو خدا کی حضوری میں نہیں نظر آتے، آپ اسے جان سکتے ہیں کہ وہ بےزتی کے برتن ہونے کے لیے بنائے گئے ہیں۔ اس لیے وہ خدا کی حضوری میں نہیں آتے، ان کو توفیق ہی نہیں ہوتی، ان کو نصیب ہی نہیں ہوتا کہ وہ خدا کی حضوری میں آئے، اور جگہ پر وقت گزارتے رہتے ہیں، کیونکہ وہ بنائے عالم سے بیشتر سے نصیب میں نہیں چنے گئے، اس لیے وہ دنیا کے اندر ہی آپ کو نظر آئیں گے۔ لہذا خدا نے دنیا کے اندر بادشاہ مقرر کے، خدا جو ہے وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے اور شاہ عظیم خدا ہے، شاہ عظیم، شاہ بادشاہ ہے، کنگ ہے، کائنات کا بنانے والا، ہر چیز اس کے اختیار میں ہے، جسے چاہتا ہے اپنے اختیارات دے دیتا ہے۔ اور خداوند کے کلام میں بادشاہوں کو بھی خدا نے اپنے اختیارات دے دیے ہیں۔ بادشاہوں کے اندر جتنی دنیا کے اندر بادشاہیاں آتی ہیں یہ سب خداوند کی طرف سے ہوتی ہیں۔ بے شک بادشاہ دنیا کے اندر جو آتے ہیں وہ دنیا کے اندر بےزتی کا برتن کیوں نہ ہو، مگر خدا کی طرف سے ہی یہ اتھارٹی، یہ اختیارات، یہ پاور خدا دیتا ہے۔ اور لکھا ہے کہ دانیل کو خدا نے دانیل سے کلام کیا، اور نبوکدنصر نے لکھا کہ خواب دیکھا، اور جب خواب دیکھا تو اس نے ایک مورتی کو دیکھا، لکھا ہے اس کا سر سونے کا، پھر اس کا لکھا ہے کہ سینہ اور بازو کے بارے میں لکھا ہے، اور اس کے بعد لکھا ہے اس کا شکم کے بارے میں لکھا ہے،
लिखा है उसकी टांगें, राने जो थी वो लिखा लोहे की, और फिर लिखा उसके पांव की उंगलियां, एक मूर्ति देखी गई है, वो कुछ लोहे की और कुछ मट्टी की। तो आप देखिए सर खाली सोने का। तो बाइबल के अंदर ये हुकूमतों को शो किया गया, क्योंकि उसे ख्वाब आया नबूकदनेस्सर को, तो दानियल ने थे उसकी तबीब थी। और दानियल को देखिए नबूकदनेस्सर के दौर के अंदर, उस दौर के अंदर बाबल की हुकूमत के अंदर, बेबीलोन की हुकूमत के अंदर खुदा ने नबूकदनेस्सर को वहां पर बादशाह बनाया और अपना अख्तियार दिया, अथॉरिटी दी, पावर दी उसने, खुदा ने उसे, और उसने बड़ा वहां पर बाबल के अंदर काम किया। उसने ऐसी ऐसी तमीरात की, वहां पर उसने दीवारें ऐसी बनाई, इतनी मोटी दीवारें थी कि उसके अंदर सराख नहीं किया जा सकता था, और उसके ऊपर 4-5 रथ स्पीड के साथ दीवार के ऊपर गुजर सकते थे। यानी इतनी मोटी दीवार, दुश्मन अंदर आ नहीं सकता था। इस कदर उसने अपने मुल्क के इर्द गिर्द डिफेंस को बनाया, दीवार को बनाया। उसके ऊपर 5-6 रथ ऐसे भागते थे। तो इस कदर उसने अपने मुल्क की प्रोटेक्शन कर रखी। फिर उसने दीवारों के ऊपर, बड़ी बड़ी दीवारों के ऊपर उसने बागात लगा रखे थे, और दूर से ऐसे नजारे थे कि ऐसे लगता था कि जैसे आसमान के ऊपर, यानी फजा के अंदर ही बाग लगे थे। इस कदर उस दौर के अंदर, नबूकदनेस्सर के दौर के अंदर, बाबल के अंदर बड़ा इल्म था। वहां पर आलम रहते थे, मैथ का इल्म था, एस्ट्रोनॉमी का इल्म था, हर किस्म के अलूम वहां पर मौजूद थे। हम अगर जब दानियल और नबूकदनेस्सर, दानियल को और फिर सदर मिस्र अब्दुल-नजूर को जब वहां पर असीर करके गुलाम बनाकर लाया गया, तो खुदावंद के कलाम ने लिखा इस कदर उनके पास इल्म था, बाबल के पास, बेबीलोन के मुल्क के अंदर, नबूकदनेस्सर के दौर के अंदर बहुत इल्म था। मगर लिखा है दानियल और सदर मिस्र नजूर का इल्म 10 टाइम उनसे बढ़कर रहा। आइए खुदावंद के जलाल के लिए जोर से लगता है। लिखा वो नॉलेज से भरे थे, मगर खुदा का लोग दानियल उससे भी नॉलेज में आगे था। हालेलुया, हालेलुया। खुदा अपने लोगों को नॉलेज देता है। और लिखा है कि वहां का नबूकदनेस्सर मान गया, हैरान हो गया खुदा की ताकत को, खुदा की कुव्वत को, कि दानियल के अंदर तो खुदा की रूह है, खुदा काम करता है। तो वो मानता था। और एक दफा सदर मिस्र अब्दुल-नजूर को उससे आग की भट्टियों में डाला, जब वर्शिप खुद की करने के लिए उसने हुक्म जारी किया, तो उन्होंने जब नहीं की तो लिखा उसको आग की भट्टियों के अंदर उसने फेंक दिया। मगर खुदा खुद, क्योंकि वो अदर से खुदावंद के प्लान के अंदर थे, खुदा ने उनको चुन रखा था, वो मिस्र इज्जत के बर्तन थे, मिस्र ऑनर के बर्तन थे। लिहाजा खुदा ने खुद आकर उनको आग की भट्टियों से बचा लिया। और नबूकदनेस्सर ने उस वक्त भी करार दिया कि वाकई तुम्हारा खुदा का है तमाम खुदाओं से, क्योंकि उस मुल्क के अंदर बड़े ही बुत थे, उसने बड़े बुत बना रखे थे, खुदाओं की प्रस्तुत करता था, मबूतों की प्रस्तुत की जाती थी, ईंट पत्थर से बनाए बुतों की वर्शिप, पागलों की वर्शिप की जाती थी। ये नबूकदनेस्सर बुत परस्त बादशाह था। और मगर जब उसने देखा कि आग भी सदर मिस्र अब्दुल-नजूर को जला नहीं सकती, तो लिखा है खुदावंद के कलाम में, उसने कहा तुम्हारा खुदा जो है बड़ा है। फिर उसने दानियल को भी बात में लिखा खुदा के कलाम के अंदर, उसने शेर में मांग कर डाला था। और जब उसने देखा कि शेर भी उसे खा नहीं सके, 3 दिन के भूखे शेर, तो उसने ये कहा, इकरार किया, उसने ये कहा कि ऐ दानियल निकला, क्योंकि तेरा खुदा मेरे खुदाओं से बड़ा है। आइए खुदा की जलाल से ऐसा खुदा जो फैसले से बड़ा आलम से हमें जानता है, वो नबूकदनेस्सर को भी जानता है, बादशाहों को भी जानता है। उसने जितनी दुनिया के अंदर बादशाहियां की हैं उन सब को जानता है, और उसने वकालत कर रखी है वो बादशाहियां। खुदा की तरफ से ये फौजियां, ये करार मिलते हैं। और खुदावंद के कलाम के अंदर आप पढ़ सकते
کہ جو بادشاہیاں گزری ہیں سب سے پہلے سپر پاور جو تھی مصر کی حکومت ہوئی، مصر کی حکومت یہ سپر پاور گزری ہے، پھر اشور کی حکومت، پھر تیسری بابلون کی بابل کی حکومت جس کا میں ذکر کر رہا ہوں، جس کے دور کے اندر نبوکدنصر تھا، اور اس کے بعد خداوند کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ فارسی حکومت پوری اختیارات دیکھیں خدا نے دیے ہیں، اور پھر اس کے بعد یونان، اس کے بعد روم کی حکومت، اور اس کے بعد ریوائز قوم، یہ سب مورتی کو جب دکھایا گیا نبوکدنصر کو، تو جو تیسری سپر پاور تھی یہ بابل کی حکومت تھی، خدا نے اسے بڑا علم دے رکھا تھا اس ملک کے اندر، اسے اختیارات کیے، اس نے بڑا کام کیا، اس نے بڑی تعمیرات کی، اور بہت بہت زبردست اس نے عجوبے بنا ڈالے اس دور کے اندر۔ بابل کے اندر آپ کو عجوبہ ملے گا وہاں پر مشہور، مگر ایک دن جب وہ اپنے محل میں چل رہا تھا، سنیے چل رہا تھا، تو وہاں پر کہنے لگا یہ ساری شان و شوکت میری طرف سے ہے، گھمنڈ اس کے اندر آ گیا، تکبر اس کے اندر بھر گیا، تو لکھا کہنے لگا کہ یہ ساری شان و شوکت میں نے بنائی ہے، حالانکہ یہ اختیارات خدا دیتا ہے، اتھارٹی اختیارات پاور سب خداوند شاہ عظیم جو ہے وہ دیتا ہے، خدا شاہ عظیم ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ وہ اپنے آپ کو کہنے لگا میں شاہ عظیم بادشاہ ہوں، لکھا ہے خدا نے پھر اسے خواب دکھایا، جب وہ سو رہا تھا تو بے چینی کے عالم میں اٹھ کھڑا ہوا، ڈر گیا، خوفزدہ ہوا، گھبرا گیا، اور پھر اس نے اپنے عالموں کو بلایا، اپنے جادوگروں کو بلایا، جتنے علم رکھنے والے لوگوں کو بلایا، مگر وہ ان خوابوں کی تعبیر نہ کر سکے، مگر لکھا اس نے دانیال کو بلایا، پھر دانیال نے خواب کی تعبیر کی، اس نے دیکھا کہ ایک بہت بڑا درخت ہے، وہ آسمان کو چھو رہا ہے، تمام پرندے اس کے اوپر بیٹھے ہیں، تو وہ بڑا بڑا ہے، بہت بڑا بڑھ گیا، ہرا بھرا ہے، تو پھر دانیال نے اس کی تعبیر کی، اس نے کہا کہ دانیال تو نے جو خواب دیکھا ہے یہ درخت تو ہے، تیری سلطنت بہت بڑھ گئی دنیا کے اندر، اس کی سلطنت اگر ہے بھی بابل کی تو پوری دنیا کے اندر ہے، یہ ہندوستان پاکستان بھی بابل کا ہی حصہ بن گیا تھا، امریکہ ہر ملک بابلون کا حصہ تھا، اتنی بڑی اس کی حکومت تھی، اتنا اختیار خدا نے دیا ہوا تھا اسے، مگر اس کے اندر لکھا تمام میں غرور سمایا، لکھا اسے خواب خدا نے دکھایا ہے، اس نے کہا کہ یہ دیکھ لے، دانیال نے کہا کہ تو نے ایک بہت بڑا درخت دیکھا ہے جس کا کونا اوپر سے وہ آسمان کو چھو رہا ہے، یعنی اس قدر میں نے تجھے برکت دی، تو دانیال نے کہا یہ درخت تو ہی ہے جو زمین سے لے کر آسمان کا تھا، اس قدر تجھے خدا نے اختیار دیے، شاہ عظیم خدا نے، کائنات کا بابا خدا ہے جو اختیارات دیتا ہے، بیشتر سے ہمیں جانتا ہے، اور لکھا ایک آسمان سے قدوسی آیا، فرشتہ آیا، اس نے اس کی نیچے سے اسے کاٹ ڈالا اور وہ سوکھ کر ختم ہو گیا، لیکن اوپر سے آواز آئی کہ قدوسی نیچے سے اس کا تنا رہ دینا تاکہ اس سے اوس پڑے، اور پھر اسے زنجیروں سے باندھ دینا، اس تنے کے بارے میں لکھا ہے، لکھا اوپر سے نیچے، یعنی اس کے نیچے سے کاٹ دیا گیا، ایک آسمان سے قدوسی آیا، اسے کاٹ دیا، اس نے کہا کہ تو جو اپنے آپ کو شاہ عظیم کہتا ہے، کمال میں تیرے اندر سمایا ہے، اے نبوکدنصر، اب سوچ لے، اب سن لے غور سے کہ تجھے خداوند کے کلام میں لکھا خدا کہتا ہے کہ تجھ کو حیوان کا دل دیا جائے گا، تو نے اپنے اندر تکبر سمایا، گھمنڈ سمایا، لہذا لکھا ہے کہ تجھ کو حیوان کا دل دیا جائے گا، تو بیلوں کی طرح گھاس کھائے گا، اور لکھا ہے آکاش کی طرح تیرے پر ہوں گے، جانوروں کی طرح تیرے نوکر بن کر آئیں گے۔ خدا نے یہ اسے کہا، اس کی سوچ حیوانیت جیسے ہو گئی، لکھا ہے کہ دانیال نے اسے بتایا کہ اے بادشاہ تیرے لیے یہی بہتر ہے کہ تو غریبوں کی مدد کر، یتیموں کی مدد کر، اور اپنے اندر سے سختی ختم کر دے،
दिन खुदा तुझ पर रहम करेगा। मगर लिखा है कि वो नबूकदनेस्सर साल गुजर गया, मगर वो लिखा है कि उसने गौर नहीं किया। और लिखा पूरे साल के बाद लिखा वो जब महल में रहता था तो फिर खुदा के नाम लिखा उस पर वो वाक़या हुआ। ये भी लिखा कि तुझे आदमियों में से धकेल कर भिक्के मार कर निकाल दिया जाएगा। और लिखा 1 साल के बाद उसे आदमियों में से भिक्के मार कर निकाल दिया जाएगा। भैंस की तरह घास खाने लगा, जंगलों के अंदर रहने लगा, अकाब की तरह उसके पाप निकल आए, जानवरों की तरह नौकर निकल आए। और आज साइंस के अंदर, दुनिया के अंदर इसे बीमारी कहा जाता है, एक बीमारी हो जाती है। सुनिए, तो इसके मैं बारे में बताऊंगा। एक बीमारी दुनिया के अंदर होती है, हैवानियत की बीमारी। इंसान हैवान बन जाता है, हैवानी नेचर उसके अंदर आ जाता है, हैवानी नेचर। जैसे आजकल बहुत सारी मूवीज बन रही हैं इस पर, और जैसे कोई भेड़िया नुमा इंसान, फिर या रीछ जैसा इंसान, तो ये बीमारी होती है। और इसके तल्लुक से कहा जाता है कि ये बीमारी होती है कि इंसान जब बीमारी होती है तो वो यानी रीछ जैसा नजर आता है या भेड़िए जैसा और जानवर की तरह उसकी नेचर हो जाती है। तो खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है इसको भी जो है वो हैवानियत की नेचर होती है। इसका दिल हैवान का दिल बना दिया गया और लिखा ये घास खाने लगा, जानवर और फिर अकाब की तरफ निकल आया, नौकर निकल आया और जंगलों के अंदर रहने लगा, जानवरों के अंदर रहने लगा और इस पर औस पड़ती थी। तो आप देखिए बेचैन, क्योंकि इसके अंदर घमंड समा गया। और आप देखिए कि खुदा के अथॉरिटी देखिए, खुदा के इख्तियार देखिए, खुदा जिसे चाहे जो मर्जी बना डाले। इसलिए बात के अंदर लिखा किसकी हिम्मत कि खुदा के सामने कहे कि तूने मुझे क्यों ऐसा बनाया। शैतान के अंदर भी लिखा घमंड नहीं समाया। हालांकि सब फरिश्तों में से मुकद्दस फरिश्ता, अजीम फरिश्ता था, लेकिन लूसीफर के अंदर भी घमंड समाया। कहने लगा मेरा तख्त भी खुदा से भी ऊपर होगा। और यार नबूकदनेस्सर ने भी बादल के दौर के अंदर अपने मुल्क के अंदर कहा कि ये सारी शोहरत शौकत मेरी है, मैंने कायनात को बनाया, मैं ही खुदा हूं। और लूसीफर के अंदर भी यही घमंड समाया, लिखा जिंदगी की तरफ फेंक दिया गया। और नबूकदनेस्सर के अंदर भी यही घमंड समाया। लिखा खुदा ने से जानवर का दिल दे दिया, घास खाने लगा। लिखे 7 दौर गुजरेंगे, 7 साल का अरसा इस पर गुजरा। आप देखिए खुदा के हाथ में चीजें हैं, खुदा जिसे बनाए किस तरीके से बना डाले। और अगर आज भी लोग घमंड के अंदर आ जाते हैं, खुदा हैवानियत की नेचर उनको दे देती है, ऐसे आंखों से दहशत करती है। और दुनिया के बादशाह जो हैं उनकी आप नेचर देखिए, हैवानों की नेचर, जानवरों की नेचर, और उनको जानवरों से ही तशबीह दी गई। और आप अगर देखें खुदावंद के कलाम के अंदर बादशाहों का जिक्र करें तो खुदावंद के कलाम के अंदर क्या बादशाहों के चेहरों से, आंखों से हैवानियत नजर आती है, क्योंकि नेचर उनकी दुनियादारी की होती है। घमंड समाया होता है कि हम पता नहीं क्या चल रहा है। खुदा उनकी सोचों को बदल डालता है, उनके ख्यालों को बदल डालता है। लिहाजा भाई बहनों, खुदावंद जैसा चाहे इंसान को बना सकता है, ये खुदा के इख्तियारात है। लिहाजा खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है, सुनिए, अगर कोई गूंगा पैदा हुआ है तो किसने बनाया है? अगर कोई लंगड़ा पैदा हुआ है या बहरा पैदा हुआ है या अंधा पैदा हुआ तो खुदा कौन बनाता है? सुनिए, खुदा बनाता है। ये तो खुदा के हाथ के अंदर है, खुदा बनाता है। और खुदावंद के कलाम के अंदर सुनिए, खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा मूसा, हालांकि किस कदर अजीम खुदा का बंदा था, मगर उसकी जुबान के अंदर लुकनियत थी, यानी सता के बोलता था। और जब खुदा ने कहा जा तेरे के पास, जा फरौन बादशाह के पास, मैं तुझसे कलाम करता हूं, जा तुझसे कलाम कर। तो कहने लगा मेरी तो जुबान धोतरी है खुदावंदा, मैं तो सही बोल भी नहीं सकता, मैं कैसे उसके सामने बोलूं? तो खुदा ने कहा तू जाकर बोल, गूंगा बहरा कौन बनाता? मैं ही बनाता हूं, मेरे पास इख्तियारात है, तू जाकर उससे कलाम कर। तो उसने फौरन कहा मेरा भाई आगे जाकर उससे बात करो। तो खुदा ने कहा जा, तेरे अंदर जो ख्वाहिश है ये भी ठीक है।
تو خدا موسیٰ سے کلام کرتا اور موسیٰ اپنے بھائی ہارون سے کلام کرتا، ہارون جا کر بادشاہ سے کلام کرتا. یہ خدا کے اختیارات ہیں. لیکن جب بحر کلثم کو کراس کیا گیا تو لکھا موسیٰ کی زبان کھل گئی. ہاللیلویا. وہ صحیح بولنے لگا، خدا کے جلال سے یہی بولنے چلی جاتی. لکھا اس کی زبان کی گرام کھل گئی. اور لکھا آگے جا کر جب انہوں نے پانی بنی اسرائیل نے مانگا تو کڑو پانی تھا. لوگ چلانے لگے، بنی اسرائیل کے لوگ شور کرنے لگے. تو لکھا موسیٰ وہاں پر سوچے سمجھے بول اٹھا، خدا کے خلاف بول اٹھا. سوچے سمجھے بے باکی کا گناہ وہاں پر اس نے کیا. لکھا اس لیے خدا نے کہا بس موسیٰ تو اب آگے نہیں جا سکتا، تو پہاڑ پر چڑھ جا اور ملک کنعان کو دور سے دیکھ لے، کیونکہ تو نے بے باکی کی ہے. تو نے خدا کے خلاف کی بات کر دی. یہ دیکھیے چھوٹی سی غلطی اسے کی ہے، حالانکہ لکھا ہے کہ اس کے اندر بڑا حلیم شخص تھا، خدا کے ساتھ چلنے والا تھا. ایک لفظ بے باکی کر گیا، فوراً بول تھا. اور اگر وہ اس کی زبان نہ کھلتی، لکنی بھی ہوتی تو آپ سوچیے وہ جب بولتا تو سوچ سمجھ کر بولتا، آہستہ آہستہ بولتا تو غلطی کے چانس نہ ہوتے. خدا نے موسیٰ کو بنایا ہی ایسا، وہ عمل سے بنا ہی ایسا تھا، مگر اس نے ڈیزائر خدا سے کر لی کہ خداوند میری زبان کو ٹھیک کر دے. خدا نے ٹھیک کر دیا، مگر بے باکی کر گیا. جذبات کے اندر بول اٹھا، چلا اٹھا. تو لکھا ہے خدا نے آگے اسے جانے نہ دیا. تو آپ دیکھیے خداوند کے کلام کے اندر پولس رسول کو دیکھیے. پولس رسول کو کی زندگی پہ غور کیجیے. وہ ایسے جیسے میں تقریر کر رہا ہوں، یہ تقریر نہیں کر سکتا تھا، وہ اس طریقے سے بول نہیں سکتا تھا. تو آپ دیکھیے مگر وہ لکھنے میں ماہر تھا، اس لیے اس نے کلیسیوں کو لیٹر لکھی اور اس سے لیٹر اس قدر پاورفل تھے. وہ ایسے تقریر نہیں کر سکتا تھا، کلاس کو پیش نہیں کر سکتا تھا جس طریقے سے جس پروسیس میں کر رہا ہوں. یعنی خدا نے اس کے اندر تھا، اس لیے اس نے لکھا بارہا خدا سے دعا کی مگر خدا نے اسے شفا نہیں دی. خدا نے کہا میرا فضل تمہیں لیے کافی ہے. آئیے خدا ان کو قرار کریے. ساری زندگی میں ایسا ہی رہا، مگر جب کمزوری کے اندر کہتا ہے جب میں کمزور ہوتا ہوں تبھی جوراور ہوتا ہوں، مگر لکھنے میں ماہر تھا. اس لیے اس نے اپنی ذات کے طرف سے کہا کہ ابلیس کا قاصد آ کر مجھے کانٹا جھپوتا ہے تاکہ میں غرور کمانڈ کے اندر نہ ہوں. بڑا علم تھا پر اس کے اندر. اسی طرح نبوکدنصر کے اندر لکھا بہت علم تھا. اس کے دور کے اندر ہر قسم کا علم، ہر قسم کی پریکٹس تھی، مگر اس کے زندگی کے اندر من میں سمایا. خدا نے کہا بس اب تجھے کس کا دل دیا گا؟ حیوان کا دل دیا جائے گا. حیوانیت تیرے اندر آ جائے گی، 7 سال تک تو حیوان رہے گا، حیوانیت کے اندر رہے گا. جب اس نے پھر خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ جب اس نے جا کر طیبہ کی 7 سال گزرے، گھاس کھائی، جنگلوں کے اندر رہا، جانوروں کے اندر اس کا بسیرا تھا. 7 سال کے بعد اس کی عقل ٹھکانے آئی نبوکدنصر کی. اس نے خدا سے معافی مانگی. اور یہاں پر بائبل کے اندر دانیال کی کتاب میں لکھا اس نے چلا کر کہا، اس نے کہا خداوند تو ہی شاہ عظیم ہے، کائنات کا بنانے والا، ہر چیز کا بنانے والا ہے. جب اس نے ایسا کہا تو پھر لکھا وہ تمہارا بحال ہوا. آمین. اس نے کہا کہ اس کا ٹنڈا، اس رف کا ٹنڈا رہنے دینا. اور اس نے جب معافی مانگی تو خدا نے اسے کیا بحال کیا. اسے 7 سال کا اس کی عقل واپس آئی. اور آپ دیکھیے یہ عقل خدا نے اسے واپس دی، تب وہ لکھا دوبارہ بحال کیا گیا. اور آپ دیکھیے خدا کے پاس اختیارات ہے. اب تھوڑے خدا کے پاس ہے. اور اب سوچیے کہ بلال نبی کی گدی کو لکھا خدا نے عقل دی تو وہ انسانوں کی طرح بولے. آمین. لکھا اس نے انسانوں کی طرح بول کر نبی سے کہا، بلال نبی سے کہا کہ آگے تو موت کا فرشتہ ہے، تلوار پکڑے ہوئے کدھر جا رہا ہے، مار دے گا تجھے. لکھا خدا نے اسے عقل دی. تو خدا کے اختیارات کو سمجھیے. خدا کے ساتھ کبھی ایسے بیجا سوال نہ کریں کہ تو کیا بناتا ہے، تو نے کیوں ایسا بنایا. بھائی اگر خدا نے آپ کو گنگا بنایا تو خدا ہی نے بنایا ہے، اور خدا نے اگر آپ کے اندر
ऐप रखा है तो खुदा ने बनाया। लिहाजा जब तौबा करेंगे, माफी मांगेंगे, तो फिर खुदा क्या करता है, आपको बहाल कर देता है। नबूकदनेस्सर ने खुदा के कलाम में लिखा है कि जब माफी मांगी तो खुदा ने क्या किया, उसे बहाल किया। लिहाजा खुदा के कलाम के अंदर बेशुमार बादशाहों की नेचर लिखी हुई है। और अगर आप बाइबल के अंदर खुदा के कलाम के अंदर देखें तो बेशुमार ऐसे लोग थे दुनिया के अंदर बादशाह थे। और आज भी जो बादशाहियां इंसानों को दी गई है, ये सब खुदावंद की तरफ से है। मगर जो लोग तकब्बुर के अंदर आते हैं, जो बादशाह, जो लोग मगरूर हैं, गरूर के अंदर आते हैं, तकब्बुर करते हैं कि ये शान शौकत कायनात का हर हिस्सा हमने खुद से कमाया है, खुदा की तरफ से नहीं है, तो फिर लिखा उनकी आंखों से, उनके चेहरों से हवानियत नजर आती है। और इसलिए बाइबल के अंदर, खुदा के कलाम के अंदर लिखा है कि यूनान का जो सिकंदर आजम था, जिसने पूरी दुनिया फतह की, लिखा उसकी नेचर बच्चों को मारा, दुनिया को मारता चला गया, क्योंकि उसकी हवानियत उसके अंदर थी। खुदा से दूर था, बुत परस्त शख्स था, लेकिन खुदा ही इख्तियार देता है, जिसे चाहता देता है। तो अगर कोई परेशान हो जाए कि ये इख्तियार मुझे नहीं मिले, मैं तो इस लायक नहीं है, जब इस लायक होगा तो खुदा तो मेहरबान खुदा है, आपको सारी चीजें दे देगा। तो इसी तरह खुदावंद के कलाम में लिखा है हवान, फिर लिखा रोम की हुकूमत को अब दर्द क्या कहा गया, रोम को भी हैवान ही कहा गया, और उसे तो मॉन्स्टर कहा गया। उसकी नेचर को, रोम की हुकूमत का नेचर, उसकी जो मॉन्स्टर लोहे के दांत, ऐसा जानवर जिसके लोहे के दांत, यानी उसके दौर के अंदर रोम की हुकूमत इस कदर खतरनाक हुकूमत थी। लोहे के दांत से मुराद कि उनके वेपन जो थे वो सारे के सारे लोहे के थे, और मसीह के दौर के अंदर उन्होंने लोहे के वेपन से ऊपर इस्तेमाल किए। इस कदर उन्होंने मसीहों पर जुल्म किया है। और रोम की हुकूमत जो मॉन्स्टर उसकी नेचर है, इस कदर उसके दौर के अंदर वेपन थे, इस कदर हथियार थे, खतरनाक हथियार दौर के अंदर, लेकिन वो बहुत जुल्म करते थे। और ये हवानियत खुदा ने दे रखी है। जो लोग खुदा से दूर होते हैं, खुदा से प्यार नहीं करते, खुदा से दूर होंगे, तो फिर खुदा जो है ऐसी हवानियत, खतरनाक नेचर इंसान को दे जाता है। उनकी आंखों से आपको हवानियत नजर आएंगी, जानवर नजर आएंगे, फिर उनके काम जानवर जैसे होंगे, नोच देंगे इंसान को, किसी की बहन को, किसी की बेटी को नहीं देखेंगे, क्योंकि हवानियत है, हमारी नेचर, जानवर एनिमल नेचर उनकी जिंदगी के अंदर है। उनको नहीं होता मां कौन है तो बहन कौन है, इस कदर बदकार सोच होती है, नकमी सोच, गंदी सोच उनकी होती है, क्योंकि हवान है ना, हवानियत उनके अंदर होती है। और बाइबल के अंदर आप देख सकते हैं कि फिर आज के दौर के अंदर आप गौर करें, इस कदर जबरदस्त वेपन हुकूमतों ने बना रखे हैं, एटमी बम, वही चल जाए तो इंसान ऐसे ही सो जाए, हवा के साथ फिनिश हो जाए, पूरी दुनिया एक सेकंड के अंदर फर्क है। अब सोचिए, इस कदर वेपन बनाए हैं, केमिकल है बम के अंदर, और फिर आप देख सकते हैं कि ऐसे ऐसे लड़ाके जहाज इंसानों ने बनाए हैं, अपने लिए ही बनाए हैं। तो आप देखिए, आज भी इस कदर लोगों का नॉलेज है, लोग बनाते हैं, और फिर मिसाइल बनाएंगे कि मैं हथियार जो है दुनिया के अंदर आपको नजर आएंगे। ये सब जो है आप देखिए उनकी नेचरों से, उनके रवैयों से, उनके चेहरों से, उनकी आंखों से आपको हैवानियत नजर आएगी। जो लोग खुदा से नहीं प्यार करते, फिर खुदा उनकी सोचों को, उनकी नेचर से बना डालता है। इसलिए लिखा न भूखा नजर, जब उसे हैवान का दिन दिया गया, 7 साल गुजरे, तब उसने माफी मांगी, अपने आप को ब्रोकन किया, हलीम किया, तब खुदा ने क्या उसको दोबारा बहाल किया और उसने खुदावंद की मस्ती की, खुदावंद की शुक्रगुजारी की। इसलिए आज खुदा हमें जिंदगी देता है, हमें सेहत देता है, इसलिए हमें खुदावंद की प्रोसेस करनी, खुदावंद के नाम को जला देना है, क्योंकि खुदा ने हमें बनाया है, वो बेशतर से हमें बनाता है, हमसे मोहब्बत करता है, उसने हमें इज्जत का बर्तन बनाया ताकि हजूरी, खुदा की हजूरी में आकर उसकी हजूरी में नजर आए, वर्शिप करे, प्रोसेस करे, उसके कलाम से शीफा हो। इसलिए अगर आज भी कोई खुदा से दूर है तो खुदा हमें ऐसा दिल देता है जो हैवानी नेचर होती है, एनिमल नेचर,
जानवरों की सोच उनकी जिंदगियों के अंदर होती है, बिगड़ते चले जाते हैं। लेकिन अल्लाह के एक बर्तन हाथ में बनाता बनाता बिगड़ गया, वो बिगड़ते जाते हैं। मगर जब माफी मांगेंगे, अपने आप को हलीफ करेंगे, फतह करेंगे नबूकदनेस्सर की तरह, तो खुदा दोबारा से भाग कर दिया। आइए अपने सर को झुकाइए, आके बात कीजिए।